जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत ने कल अग्नि 4 का एक तजर्बा किया है, बड़ा इम्पोर्टेंट तजर्बा है। मैं आपको बात बताता चलूँ कि अग्नि 4 एक बैलिस्टिक मिसाइल है और ये ओडिशा से इन्होंने किया है, टेस्ट किया है। और जितने भी कहा जाता है कि भारत की अब जो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है वो ये कह रही है कि ये तमाम ऑपरेशनल एंड टेक्निकल पैरामीटर्स जो हैं वो पूरा उतरता है। ठीक है जी। और ये एक ओडिशा के अंदर चंदीपुर जो है इलाका है, वहाँ से एक इनकी इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है, वहाँ से इन्होंने टेस्ट किया है। अग्नि 4 जो है ये 4000 किलोमीटर तक जा सकता है विद 1000 केजी ऑफ पेलोड। मतलब अगर ये इंडिया से उड़ता है तो 1000 जहाँ से भी ये उड़ेगा, 1000 किलोमीटर की रेंज जो है वो निकलेगा और इसके साथ 1000 किलो का समझ लें कि आप जो एमुनिशन है, पेलोड जिसे भी कहा जा रहा है, उसको लेके जा सकता है। और एक इंडिया ने जिसे वो कहते हैं ना कि अग्नि 4 का टेस्ट 2012 में भी किया था। उस वक़्त ये 3000 किलोमीटर की दूर जा सकता था सिर्फ़ 20 मिनटों में। और ये बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है। इंडिया की जो अगर आप अग्नि मिसाइल की रेंज देखें, जो रेंज है ये इवन के ऑस्ट्रेलिया के करीब-करीब पहुँचती है। उधर ये रेंज जो है इट गोज़ इन अफ्रीका के अंदर तक जाती है। अफ्रीका में भी इजिप्ट और लीबिया तक ये रेंज पहुँचती है। उधर सारे का सारा जो रशिया है वो कवर होता है। ऑन दी दूसरी साइड पे जापान भी कवर होता है। चाइना सारे का सारा कवर होता है। ठीक है जी। सो इसमें आप देखें कि जो अग्नि 4 है, जैसे मैंने बताया 4000 किलोमीटर तक ये जाएगा। और मज़े की बात है कि ये जो लॉन्च है, ये स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड ने जो है वो कंडक्ट की है, जो कि नेशनल न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी का हिस्सा है। और जो स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड है, ये समझ लें कि जिसे स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर कमांड भी कहा जाता है, ये इंडियाज़ न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी एनसीए, पाकिस्तान के अंदर भी यही है, न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है। लेकिन पाकिस्तान का एक अदारा है, स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीज़न है। ये स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड है। अब ये जो स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड है, इसका काम है मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन करना, जितने भी टैक्टिकल एंड स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स हैं और उनकी स्टॉक पाइल। ये इंडिया ने 2003 में क्रिएट की थी, वाजपेयी की गवर्नमेंट थी उस वक़्त। और इसकी जो स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड की है, जैसे मैंने बताया कि ऑपरेशनलाइज़ करना अ, एवरी एवरी वेपन्स अंडर द डायरेक्टर्स ऑफ द न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी। और जो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है इंडिया के अंदर, उसका जो जो लीडरशिप है, जो कमांडर इन चीफ जो है, वो एक 3 स्टार ऑफिसर होता है। ये एक ज़ाहिर बात है, उसके पास सारा रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। लेकिन इसकी ज़ाहिर बात है, इसको जो हेड कर रहे होंगे वो समवेयर ऊपर जब बात जाती है तो वो प्राइम मिनिस्टर तक वो इसको देख रहे होते हैं। इंडिया की एयर लॉन्च न्यूक्लियर वेपन्स भी हैं, सी बेस्ड न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल्स भी हैं। सो इंडिया हैज़ ऑल दीज एसेट्स उनके पास जो है वो मौजूद हैं। तो जो मैं आपसे बात कर रहा था कि जो अग्नि मिसाइल वेरिएंट्स जो डिफरेंट डेवलप किए उन्होंने, अग्नि 1 जो था, अगर आप देखें वो 700 से 1200 किलोमीटर तक, ठीक है जी। और ये भी इंडिया की स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड ज़ाहिर बात है इसको डिप्लॉय करती है। जो अग्नि 2 है, उसकी रेंज 2000 से 3000 किलोमीटर तक जो है, और ये भी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड जो करती है। अग्नि 4 जो है, अग्नि 4 जो है, इसके इसके डिफरेंट वेरिएशंस भी हैं। एक 3000 किलोमीटर वाली भी है। एक अब 5000 से 8000 किलोमीटर है, लेकिन वो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक है जी। सो उसकी जो इनकी टाइप्स डिफरेंट होती हैं, और रेंज भी डिफरेंट होती है। सो इसका भी स्टेटस यही है कि इसको स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड जो है वो करती है। अग्नि 5 जो है, ये इंडिया की जो मल्टीपल इंडिपेंडेंटली जो जिसे कहते हैं ना टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल, MIRV कैपेबिलिटी रखती है। बहुत सारे वॉर हेड भी लेके जा सकती है, एंड आई थिंक इट कैन चेंज इट्स डायरेक्शन
इनसाइड जैसे ही जाती है तो रास्ते में भी डायरेक्शन जो है वो बदलने की कैपेसिटी इनकी है। सो इंडिया ये जो इतने अब अग्नि 4 का करना, फिर अग्नि 5 का ऑलरेडी इन्होंने किया है। आपको याद होगा थोड़ा सा पहले अग्नि 5 का तजर्बा इन्होंने किया था, आईसीबीएम का, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का, जो जिसकी खासियत ये है कि वो मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल MIRV कैपेबिलिटी रखता है। सो इसको आप देखें तो आपको अंदाजा होगा कि द इंडियंस जो हैं दे आर पुटिंग अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज, वो बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज जो है लगा रहे हैं। और लगा किस पे रहे हैं, टारगेट कौन है, कौन सा मुल्क हो सकता है, या चाइना है या पाकिस्तान है। पाकिस्तान को तो वो ऑलरेडी सारी बातें कर चुके हुए हैं, जो पाकिस्तान तक टारगेट करने वाले जितने मिसाइल हैं उनके तो उनके पास ऑलरेडी मौजूद हैं। अब देखिए ना, 5000 से 8000 किलोमीटर तो पाकिस्तान नहीं आता ना, ठीक है जी। अग्नि 1 700 से 1200 किलोमीटर है मिसाल के तौर पर, ठीक है जी। अग्नि 5 जो है उन्होंने 5000 किलोमीटर तक ले गए। अग्नि 4 जो है वो 4000 किलोमीटर है, ठीक है जी। अब अग्नि 4 जो है वो 3000 किलोमीटर भी एक इन्होंने, मैंने बताया आपको, 2012 में किया था। सो ये क्या इंडिया करना क्या चाहता है, व्हाट इज द पर्पस क्या है, क्यों वो जिसे कहते हैं ना एडा कादा रौला पे है दैट दे हैव टू डू दिस, ठीक है जी। ये इनकी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड और जो डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये सारे ये इन चीज़ों में दे वर्क हैंड इन ग्लव। और सो हु इज द टारगेट कौन है, अक्सर लोग पूछते हैं ना टारगेट कौन है। टारगेट सिर्फ चाइना है और तो कोई नहीं इनका टारगेट। और पाकिस्तान तो उनका टारगेट ऑलरेडी उनके लिए कोई मसला नहीं है, हम तो बॉर्डर पे बैठे हुए हैं, हमारे साथ उन्होंने जो करना है वो तो करना ही है, और जो हमने उनके साथ करना है वो तो करना ही करना है। सो पाकिस्तान इज नॉट अ प्रॉब्लम फॉर देम। एंड अच्छा, मजे की बात देखिए, अब देखिए इंडिया को ये एक चीज का एडवांटेज है, क्या इंडिया को एडवांटेज है कि वो सीधा सीधा कह सकता है कि चाइना जो है वो हमारा उसके साथ लैंड डिस्प्यूट है। मैं एक बात बताऊं आपको, दो तरह की, दो तीन तरह की, जब आप वेपन एक्वायर करते हैं तो उसकी उसकी कोई लॉजिक होती है। कई लोग कहेंगे जी दिस इज सिक्योरिटी पर्पसेस, कई लोग कहते हैं जी प्रेस्टीज पर्पसेस। इंडिया जो है ये डुअल ये यूज के लिए कर रहे हैं। सो इट्स सिक्योरिटी एंड प्लस प्रेस्टीज है। देखिए व्हेन यू गो फॉर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, ठीक है जी, अग्नि 5, आप क्या समझते हैं अग्नि 5 जो है उसका क्या काम है, 8000 किलोमीटर। आप देखें कि अग्नि मिसाइल की जो रेंज है 2 3 4 की, ठीक है, 5 की, वो कितने कितने पे जा रहा है, 8000 किलोमीटर तक जा रहा है। 8000 किलोमीटर पे कौन इंडिया का दुश्मन है, आप जरा उसको मैप को देखें, स्टडी करें। ये जो मैंने ये शेयर किया इसके दायरे देखें आप। इन दायरों में आप देखें कि जो 5000 किलोमीटर वाला है वो रशिया के ऊपर टॉप आर्कटिक पे जा रहा है, ठीक है जी, आर्कटिक ओशन तक जा रहा है, ठीक है। नीचे जो है वो अफ्रीका के मडागास्कर और मॉरिशियस और इधर तक जा रहा है, ठीक है। ऑन दी जो मेरा ईस्ट है वो जारी बात है जहाँ से मैं देख रहा हूँ, वो वहाँ पे तो वो जापान भी क्रॉस कर रहा है, और उस साइड पे जो है वो यूरोप भी जो है वो सेंट्रल यूरोप तक पहुंचा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल सेंट्रल यूरोप तक पहुंचा हुआ है, ठीक है। आप क्या समझते हैं इंडिया क्या चाहता है, यूरोप में कौन है इंडिया का दुश्मन, रशिया इंडिया का दुश्मन है, नहीं इंडिया का दुश्मन। क्या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज अगर स्वीडन तक जा रहा है, इनके मिसाइल जा रहे हैं, तो क्या स्वीडन में इनका कोई दुश्मन है, डेनमार्क में दुश्मन है, क्या जर्मनी इनका दुश्मन है, क्या ग्रीस इंडिया का दुश्मन है, अफ्रीका में आ जाए, क्या इजिप्ट इंडिया का दुश्मन है। ये चाड और सारे ये जितने भी इलाके हैं, ये नीचे मडागास्कर इंडिया का दुश्मन है, मॉरिशियस इंडिया का दुश्मन है, जापान जो क्वाड का बड़ा जबरदस्त पार्टनर है इंडिया का दुश्मन है इंडिया का, साउथ कोरिया इंडिया का दुश्मन है, नहीं, ये दुश्मन नहीं है, ये प्रेस्टीज है। इंडिया इज डूइंग ऑल दिस फॉर प्रेस्टीज। आपको पता है जो न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर किए जाते हैं उसके डिफरेंट मॉडल स्टडी करते हैं, मैंने भी ये मॉडल स्टडी किए हुए हैं।
جب میں اپنا نیوکلیر، میں نے بھارت اور پاکستان کا جو نیوکلیر نان پرولیفریشن جو ہے این پی ٹی کے اوپر بھی کام کیا تھا، اور میں نے بیسیکلی انڈیا پاکستان کی جو پوزیشنز ہیں آن فسائل مٹیریل کٹ آف ٹریٹی، اس پہ میری ریسرچ ہے. تو وہ میں نے اپنا ریسرچ کی ہوئی ہے. تو کہ انڈیا اور پاکستان جو این پی ٹی کیوں سائن نہیں کی، یا کیا لاجک تھی، یا باقی جو ٹریٹیز ہیں یا ان میں کیا پوزیشن ہے، فسائل مٹیریل کٹ آف ٹریٹی کو ایز اے ٹریٹی کیوں نہیں بنا سکے. ٹریٹی بالکل تیار ہے لیکن ممالک ایگری نہیں اب کرتے. اور جب سے آپ کو پتہ ہے 2005 میں انڈو یو ایس سول نیوکلیر ڈیل ہوئی ہے، تب سے تو کچھ بھی نہیں کیا جا رہا. تو یہ انڈیا بیسیکلی پریسٹیج کے چکر میں آ گئے. ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے اچھا ہمارا مقابلہ کس کے ساتھ ہے؟ ہمارا مقابلہ جناب ہے ہم نے گریٹ پاور بننا. سو دس از اے گریٹ پاور ایمبیشن، دس از ناٹ اندر ایمبیشن. آج پاکستان انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل کا ٹیسٹ کر دے، آج رولا پہ جائے، یہ کیوں کر رہے ہیں. اور میں آپ کو بات بتاؤں پاکستان کے بارے میں، تو پہلے کہا جاتا ہے جی ان کا نیوکلیر ویپن جو ہے وہ اسلامک بومب ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ، جو پاکستان کے بارے میں ایک ویو ہے. اور پھر پاکستانیوں کو بھی بڑا شوق ہے، ہمارے مولویوں کو بڑا شوق ہے کہ ہمارے میزائل جو ہے وہ اسرائیل جا کے گرے ہیں. بھائی اسرائیل کا ہمارے سے کیا لینا دینا ہے؟ اسرائیل جدھر بیٹھا ہوا ہے اسرائیل جانے، اور جو ان کے زمینی جھگڑے ہیں وہ جانے. ہم ہر جگہ تھوڑے پہنچ سکتے ہیں. the پاکستانی پیپل اینڈ دا پاکستانی گورنمنٹ جو ہے، جو پاکستان کی حکومتیں ہیں، ان کا جاب اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے، عالم اسلام کے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا نہیں ہے. سو ہم پاکستان اگر ٹیسٹ کرے ہیں یہ بیلسٹک میزائل، انڈیا کی گلوبل ایکسیپٹنس ہے فائن. وائی آئی ایم سیئنگ دس، میں کیوں اس پہ کر رہا ہوں؟ سو انڈیا از ڈوئنگ دس فار پریسٹیج اینڈ نو بڈی از آسکنگ انڈیا ٹائم اینڈ اگین کیا کر رہے ہو آپ. امریکنس کو شاید اچھا بھی لگ رہا ہوگا، آج اگر آپ دیکھیں تو برا بھی لگ رہا ہوگا. اچھا اس لیے لگ رہا ہوگا کہ دے ہیو اے پارٹنر ہو ہیز اے کیپیبلٹی، اینڈ میں بھی برا اس لیے لگ رہا ہوگا کہ بھائی یہ اپنے قد سے بڑی چھلانگیں مارنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح باقی جو پلیئر ہیں. سو انڈیا اور مودی صاحب کے دور میں ایک چیز انہوں نے کی ہے کہ وہ ٹائم اینڈ اگین ایک چیز کی بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں وی ہیو ٹو پروجیکٹ ایز آر سیلف ایز اے پاور، جسے پاکستان کہتے ہیں نا یہ ریویژنسٹ پاور ہے. ٹھیک ہے، کہ انہوں نے یہ اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری بات سنو. جب یہ گلوبل ساؤتھ کی بات کریں گے، ناؤ فار ایگزامپل آل دا ملٹری اٹیچیز سٹنگ ان ڈیلی، what have they reported back to their governments after this test اگنی 4 کے؟ کیا انہوں نے رپورٹ کیا؟ وہ انہوں نے لکھی ہوگی نا خط. اس خط میں کیا لکھا ہوگا؟ انہوں نے یہ لکھا ہوگا پائن چوک دیتا کام میں نہ پھر. ٹھیک ہے جی، انہوں نے اٹھا دیا کام، یہ لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، سو دس از واٹ دے ہیو بین ڈوئنگ اینڈ سیئنگ اینڈ ایکٹنگ. اور یہ سو انڈیا از ڈوئنگ آل دس فار پریسٹیج. ٹھیک ہے جی، یہ سارے اگنی میزائل جو ہیں یہ ان کا ڈی آر ڈی او بناتا ہے. یہ سارے انڈیجنسلی ڈیولپ میزائل ہیں. پاکستان پہ تو کہتے ہیں نا جی کہ وہ اچھا ہمارا یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی ہر چیز ہی کنٹروورشل کر دی. انہوں نے کہا جی میزائل پروگرام نارتھ کوریا تو آیا ہے، وہ ادھر سے آیا، پاکستان نے تو کی کک نہیں. یہ باتیں کرتے ہیں نا جو انڈیا کے جو سائنٹسٹ ہیں، جو لوگ سمجھتے ہیں آج انڈیا اور پاکستان میں امن صرف اور صرف نیوکلیر ویپنز کی وجہ سے اور میزائل ٹیکنالوجی کی وجہ سے. اب دیٹس اٹ. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، انڈیا پاکستان سے ڈرتا ہے اور پاکستان انڈیا سے ڈرتا ہے. سمپل سی بات. ٹھیک ہے، مودی صاحب رسک لینے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن اس کے لیے پاکستان بڑا تیار بیٹھا ہوا ہے. میں آپ کو بات بتاؤں، میری جو اسیسمنٹ اینڈ انڈرسٹینڈنگ ہے، مودی صاحب کس چیز کا رسک لیتے ہیں؟ وہ جی کشمیر میں ہوا تو ہم کریں گے. میری اپنی آبزرویشن یہ ہے کہ انڈیا اس کو مس کیلکولیٹ کر رہا ہے. اب انڈیا جو ہے نا، جب انڈیا کی ایک تھی نا اسٹریٹجی تھی، اسے کہتے تھے کولڈ اسٹارٹ. ٹھیک ہے جی، کولڈ اسٹارٹ اسٹریٹجی کیا تھی؟ آئی تھنک 2008-9 میں آئی تھی، میں یونیورسٹی پڑھ رہا تھا. میں نے بڑی ڈیٹیل میں اس کو ہم نے اسٹڈی کیا. وہ کیا تھی؟ وہ کہ جی اگر پاکستان کی طرف سے ہیپوتھیٹیکل اسپیکنگ، اگر پاکستان کی طرف سے اٹیک ہو جاتا ہے انڈین پارلیمنٹ پہ، کسی نان اسٹیٹ ایکٹر کر دیتے ہیں، جس کو پاکستان کہتا ہے ہم تو نہیں کرتے، نان اسٹیٹ ایکٹر کرتے ہیں کیونکہ کشمیری ہیں دس اینڈ دیٹ. تو انڈیا کہتا ہے جی ہم کیا کریں گے؟
وہ کہتا ہے ہماری جو offensive forces ہیں it will take them few days to reach to the border. So what shall we do? So we shall engage our defensive forces. ان کی ہم انٹیگریٹڈ بیٹل گروپس بنائیں گے, آئی بی جیز انہیں بولتے ہیں. وہ آئی بی جیز جو ہے ان کو ہم لانچ کر دیں گے پاکستان میں. ابھی وہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم اس کے اوپر کام نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, لیکن کوئی پتہ نہیں ہوتا. لیکن پریکٹیکلی اس کی بہت بڑی کاسٹ انڈیا کو پے کرنی پڑ سکتی ہے. یہ جو ماڈل ہے انڈیا کا, کیا انٹیگریٹڈ بیٹل گروپ مینس کہ جو انڈیا کے ڈیفینس فورسز انڈیا کے بارڈر پہ اوپر ہیں اس کو انڈیا 20,000 میں تقسیم کر دے گا, اور 8 مختلف جگہوں سے انڈین فورسز پاکستان کے اندر آئیں گے. اب یہ ماڈل آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہوگا, لیکن یہ ماڈل تھا, ٹھیک ہے. اور آئی تھنک اس وقت جنرل وی پی ملک صاحب چیف ہوتے تھے, if I'm not wrong, I don't remember now. تو وہ یہ ماڈل تھا. اور پھر ہم کیا کریں گے, وہ کہتے تھے ہم اگلے 48 سے 72 گھنٹے کے اندر ہم بہت سارے جو انڈیا کے پاکستان کے جو علاقے ہیں ان پہ کیپچر کر لیں گے, اور پھر جب پاکستان ہم سے نیگوشیٹ کرے گا تو پھر ہم وہ جب انٹرنیشنل کمیونٹی انٹروین کرے گی تو ہم نیگوشیٹ کریں گے. اور اس کے ساتھ وہ ایک چیز کا سوچتے تھے, وی ول ڈو ایوری تھنگ انڈر دا نیوکلیر اوور ہینگ. ہم ہر چیز نیوکلیر اوور ہینگ کے نیچے کریں, مطلب کہ پاکستان کی جو نیوکلیر وہ, حالانکہ ان کو پاکستان کی نیوکلیر ڈاکٹرین کا نہیں پتا, اس کی وجہ کہ پاکستان کی نیوکلیر ڈاکٹرین ہے ہی کوئی نہیں. ہے صحیح ہے لیکن نارملی شیئر نہیں کی جاتی. ہے صحیح ہے ہماری نیوکلیر ڈاکٹرین, دیٹ از ایک جو فارمر ایس پی ڈی کے ہیڈ رہے ہیں جنرل قطبائی, انہوں نے ایک اٹالین جرنلسٹ کو انٹرویو دیا تھا اور انہوں نے بتایا تھا کہ ان کیس انڈیا کیپچرز پاکستان's ٹیریٹری, in case India damages Pakistan politically, in case India damages Pakistan economically, in case India kills Pakistan's civilians and military in big number, then ہم اپنے جو نیوکلر ہے اس کو یوز کریں گے. یہ ایک ان آفیشیل سی ڈاکٹرین ہے, مطلب دی ہوئی ہے پاکستان نے, جس کو کوئی مانتا بھی نہیں ہے اور بتا بھی دیا ہوا ہے پاکستان نے, ٹھیک ہے. تو پرانی بات ہے, اب تو میرا خیال ہے کوئی نئی چیز آ جائے گی تو پتہ چلے گا. بہرحال اب انڈیا اس میں نہیں جائے گا, کیونکہ انڈیا نے اب دیکھ لیا کہ 2019 میں اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو ایئر فورس کا استعمال کرو. لیکن پاکستان کو, جیسے میں نے کہا نا کہ انڈیا کو اور پاکستان کو ایک دوسرے کے لیے انف میزائل ہیں. انڈیا اور پاکستان کے پاس اتنا ویپن ہے کہ اگر دونوں چائنا کے ہم نے اپنے آپ کو صفحہ ہستی سے ختم کر دینا ہے تو 10-15 منٹ کی گیم ہے ساری. انڈیا بھی دنیا سے ختم ہو جائے گا اور پاکستان بھی ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اب تو خیر امریکنز بڑے سمارٹ ہو گئے ہیں, وہ اسپیس وارز پہ چلے گئے ہیں. آپ کو پتہ رشیا کی بھی ایک اسٹریٹجی ہے, دا ڈیڈ ہینڈ. رشینز کو بھی جب پتہ چلتا ہے نا امریکن سے کہ امریکنز ہمارے سارے جو ہیں وہ انہوں نے حملہ کیا اور سارا کچھ تباہ کر دیا, تو کچھ میزائلز آئی تھنک انہوں نے اسپیس پہ لگائے ہوئے ہیں, جس کو وہ کہتے ہیں کہ ان کو آٹومیٹک سمجھ لگ جائے گی کہ ہمارے جو نیچے ہر چیز تباہ ہو گئی اور اب ہمیں حملہ کرنا ہے امریکہ کے اوپر. یہ بھی ہوتا ہے نا, یہ جو نیوکلیر ٹرائیڈ ہوتی ہے یہ اسی لیے ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی, کہ اگر ہمیں 1-2 جگہ سے حملہ ہوئے تو ہم تیسری جگہ سے, اگر ہم تینوں جگہ سے حملہ کریں تاکہ ہم دشمن کے جو نیوکلیر ویپنز ہیں ان کو کمپلیٹلی ڈسٹروائے کر سکیں. اس کا یہ بھی مطلب ہوتا ہے. بہرحال بات اور طرف چلی گئی ہے, یہ ایک بہت بڑا لمبا سبجیکٹ ہے اینڈ ویری انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے, ویسے یہ اسٹڈی کرنا چاہیے اس کو. لیکن وہ آج کیونکہ انڈیا کا بیلسٹک میزائل پروگرام آ گیا تو میں نے کہا اس کو تھوڑی بات کی جائے. سو سیکیورٹی اینڈ پریسٹیج بوتھ